नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आतिफ़ मजीद और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजी और ये सारे मामला सितारों के सियारों के अक्टूबर में कौन से ऐसे ज़ोडिक बन रहे हैं अक्टूबर में जिनकी प्लानिटरी पोजीशन ऐसी बनी हुई है, जिनके ऐसी ताकत आई हुई है ज़ायचों में कि वो कामयाब होते नज़र आ रहे हैं। डॉक्टर साहब 3 बुरूज की बात करेंगे, 3 ज़ोडिक की बात करेंगे। ये प्रोग्राम ज़रूर देखिएगा, इसमें आपका नाम भी शामिल हो सकता है। करना क्या है और होगा क्या, ये यकीनी तौर पे प्रोग्राम के एंड पे आप ज़रूर देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आप ठीक हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह सर, शुक्र अल्लाह का सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का खालिक, मालिक, माबूद और रब है और जिसका कोई रब नहीं, और बेहतरीन जानने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा कोई भी नहीं। ये उलूम जो हैं ये एक रहनुमाई देने के लिए अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजे हैं, तो एस्ट्रोलॉजी भी उन्हीं में से एक है। अक्टूबर का महीना जो है वो बहुत से हवालों से एक अच्छा महीना है। हर महीना अच्छा है, वक्त को तो बुरा कहने की इजाज़त ही नहीं है। तो ये है कि इसके अंदर 3 बुरूज हैं इस तरह के कि जिनके लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा माइलेज कुदरत उनको देती हुई नज़र आती है इंशाअल्लाह। पहला जो बुर्ज है वो है एरीज़, बुर्ज हमल वाले जो लोग हैं उनके लिए मैं ये अर्ज़ करूँगा कि बहुत सारे मामलात आपके पर्सनल लाइफ के और आपके कारोबारी हवाले से, आपकी मुलाजमत के हवाले से, सेहत के हवाले से ये बेहतरी की तरफ जाएंगे इंशाअल्लाह। सेहत से हम आगाज़ करते हैं। जो लोग ब्लड सर्कुलेशन जैसी प्रॉब्लम्स का शिकार हैं, हाई ब्लड प्रेशर है या हार्ट के कोई इश्यूज़ अराइज़ हो रहे हैं खुदा न खास्ता, जिनको वो बेहतरी की तरफ इस तरह से जाएंगे कि कोई मुनासिब इलाज जो है वो हाथ लग जाएगा, उसको वो शुरू करेंगे इंशाअल्लाह, और अल्लाह ताला उनके मामलात सेहत के वो बेहतरी की तरफ ले जाएगा इंशाअल्लाह। अच्छा, दूसरा जो आता है प्रोफेशन, एरीज़ से रिलेटेड जो प्रोफेशन है, एरीज़ का ताल्लुक़ है मार्स के साथ। मार्स का ताल्लुक़ है अफवाज के साथ, सिक्योरिटी एजेंसीज़ के साथ, जो डिफेंस से रिलेटेड पेशे हैं वो सर्जन्स के साथ, ठीक है। तो इसके अलावा जो लोग हैं ना केमिकल्स के साथ जो रिलेट करते हैं, जिनका फार्मा का बिज़नेस है, केमिकल का बिज़नेस है, ये महीना एरीज़ वालों के लिए एक अच्छा महीना जो है ये इस लिहाज से, प्रोफेशन के हिसाब से। इवन एरीज, ये जो मार्स है ना, बुचर जो है, बुचर कसाई, वो भी एरीज से यानी मार्स से पढ़ा जाता है। तो एरीज वालों के ओवरऑल बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, जॉब्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एक अच्छा मंथ, इस तरह से कि नई अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो इनके लिए बिज़नेस के हवाले से, जॉब्स के हवाले से वो बनती नज़र आती हैं। इसके अलावा जो दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार जो आपकी गुस्से की आदत की वजह से डिस्टर्ब हुए हुए थे या आपसे किसी हवाले से दूरी पे थे, वो आपके साथ सीधे तरीके से, यानी आप उनकी तरफ कदम बढ़ाएंगे एक, वो आपकी तरफ 2 बढ़ाएंगे। तो कोशिश करें कि रिश्तों को जो कदम बढ़ाएं, जोड़ें, हाँ जोड़ें। अच्छा, फिर दूसरा जो बुर्ज आता है ना जी, वो आता है लिब्रा। लिब्रा इस हवाले से है कि बहुत सारे कानूनी मामलात जो हैं लिब्रा वालों के, वो इसके अलावा ज़मीन जायदाद सॉरी वरासत से रिलेटेड मामलात वो सीधे होते नज़र आते हैं। इसके अलावा लिब्रा का ताल्लुक़ है वीनस के साथ, और वीनस का ताल्लुक़ जो है वो क्रिएटिविटी, खूबसूरती के साथ है। बहुत सारी ख़वातीन या बहुत सारे हजरात अगर इस मंथ के अंदर ब्यूटी आइटम से रिलेटेड कोई काम शुरू करते हैं, जिन्होंने प्लान किया हुआ था, इन्वेस्टमेंट्स का इशू था, इनको इन्वेस्टमेंट्स आती हैं, चाहे शॉर्ट आएँ या लार्जर स्केल के ऊपर आएँ, ये अपना काम शुरू करते हुए नज़र आएंगे इंशाअल्लाह। और क्लोथिंग से रिलेटेड काम है, ब्यूटी आइटम से रिलेटेड, जो ख़वातीन से रिलेटेड काम है, वो ये लोग अगर करते हैं इस महीने में शुरू, तो ये अल्लाह ताला इनको बहुत ज़्यादा कामयाबी अता करेगा इंशाअल्लाह। इसके अलावा हासिदीन जो हैं उनके शर से अल्लाह आपको बचा के रखेगा। बहुत सारी चीज़ें आपने देखी, बहुत सारे एक्सपीरियंसेस से आप लोग गुजरे हैं, मगर अब नफ्सियाती तौर पे, ज़हनी तौर पे आप आहिस्ता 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 सुकून की तरफ जा रहे हैं। अक्टूबर का महीना आपकी वैसे भी सालगिरह का महीना होता है, तो आप लोगों के लिए ये चीज़ें जो हैं ये बेहतरी की तरफ जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा तीसरा जो बुर्ज आता है वो आता है कैप्रिकॉन। कैप्रिकॉन है बुर्ज जद्दी।
جدی والوں کے لیے سب سے خاص بات جو ہے اس مہینے کی وہ یہ ہے کہ جو ریئل اسٹیٹ کے کام کے ساتھ ریلیٹڈ لوگ ہیں ان کے لیے یہ منتھ بہت اچھا ہے. کچھ ایسی ڈیلز یہ لوگ فائنل کریں گے جس سے ان کی مالی حیثیت جو ہے وہ بہت بہتر ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے علاوہ روحانی طور پہ یہ لوگ جو ہیں کچھ منازل ایسی طے کریں گے کہ یہ لوگ جو ہیں آپ سمجھ لیں کہ جس طرح ہیلرز ہوتے ہیں نا، اسپریچول ہیلرز، کسی کے لیے دعا کی اللہ تعالیٰ نے جلدی قبول کر لی، تو یہ کیپریکونینز جو ہیں روحانیت کی منازل جو ہیں وہ طے کرتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ. اس کے علاوہ جو کام کر رہے ہیں نا، یہ گھر بناتے ہیں اور مطلب ڈیولپرز جو ہیں زمین سے جڑے ہوئے جو کام کر رہے ہیں ان کے لیے یہ ایک بہترین وقت اللہ تعالیٰ لے کے آیا. ان کو چاہیے کہ جیسے جیسے فائدہ اللہ تعالیٰ اس مہینے میں دیتا جائے اتنا زیادہ شکر ادا کرتے جائیں، کیونکہ یہ مہینہ کیپریکونینز کے لیے ایک آئیڈیل یاد رہنے والا مہینہ ہے. اور بھی اللہ تعالیٰ عطا کرے گا، مگر یہ کہ اس لحاظ سے. پھر بچوں کے حوالے سے یہ مہینہ اچھا اس طرح سے ہے کہ بچوں کی تعلیم جو ہے اس کے لیے بہتر پلاننگ اور ایگزیکیوشن اس کی، یعنی بچے اگر آپ کے غیر ممالک کی یونیورسٹیز میں جانا چاہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس قابل کر دینا ہے اس مہینے میں. کہیں نہ کہیں سے کوئی جگاڑ جو ہوتی ہے نا لگ جاتی ہے اور چیزیں جو ہیں بچوں کے حوالے سے وہ ٹھیک ہو جاتی ہیں. جن کے بچوں کی شادیاں پینڈنگ ہیں وہ اپنے بچوں کی شادیاں پلان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. صحت کے معاملات ان کے جو ہیں وہ بھی کافی بہتری کی طرف اس طرح سے جاتے ہیں کہ خاص طور پہ اسکن ریلیٹڈ ایشوز ہیں ان کے، یا میدے سے ریلیٹڈ ہیں، یا بونز جوائنٹ سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں، وہ بہتری کی طرف جائیں گے. سر ایریز مارس، لبرا وینس اور کیپریکون کا کیا ہوگا؟ کیپریکون کا سیٹرن ہے جی. سیٹرن دیکھیں یہ سیٹرن جو ہے یہ رول کرتا ہے ایکویریس پہ اور پھر کیپریکون. پہلے کیپریکون پھر ایکویریس. جو ایکویریس ہے وہ کسی بھی ذائچے کا لاسٹ ایئر سائن ہے، اٹ کمز انڈر سیٹرن. اور یہ جو ہے کیپریکون یہ خاکی برج ہے، اس کا تعلق بھی زحل کے ساتھ ہے. بالکل سر. مارس، وینس اور سیٹرن دولت کا کو گھرانہ یا دولت کا کو خانہ، ان تینوں کے لیے اس مہینے میں اکتوبر میں نے عرض کیا کہ یہ جو پرائز بانڈز وغیرہ کا ہے نا، اگر ایریز والے، کیونکہ ایریز کا تعلق ہے مارس کے ساتھ. اچھا، مارس سے کرنسی بھی پڑی جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ اچھی پوزیشن لے سکتے ہیں اگر پرائز بانڈز یا کوئی انویسٹمنٹ، شارٹ انویسٹمنٹ کرتے ہیں. اسی طرح جو کیپریکونینز ہیں ان کے لیے وہ پیسے، میں نے بتایا نا کہ اگر یہ کوئی زمین جائیداد سے ریلیٹڈ کام کر رہے ہیں تو ڈیلز ایسی فائنل کرتے ہوئے نظر آئیں گے جس سے ان کی مالی حیثیت اور سماجی حیثیت جو ہے وہ بہتری کی طرف جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. کیپریکونینز اور ایریز. بالکل. اور یہ اکتوبر ویسے بھی سر شادیوں کا مہینہ موسٹلی شروع ہو جاتا ہے. اکتوبر، نومبر، دسمبر بڑی شادیاں ہوتی ہیں. ان مہینوں میں جس طرح ڈیٹ آف برتھ ہم کاؤنٹ کرتے ہیں عام طور پہ، ہر شخص کی ڈیٹ آف برتھ ہوتی ہے. نکاح شادی ہو گئی، وہ بھی نکاح ہی ہوتا ہے اصل میں. بیسیکلی ہم ذائچہ بناتے ہیں نا، جی جی، تو نکاح کی تاریخ، اس کا ٹائم وہ لے لیتے ہیں اور جگہ. جی، تو اصل شادی تو وہ ہوتی ہے. اصل شادی اور اصل برتھ بھی وہی ہوئی ہے میاں بیوی کی. فرسٹ جب نکاح ہو گیا تو ڈیفینیٹلی سر وہ ان کے لیے سر فرسٹ ہی رہنا چاہیے بھائی. جی جی، فرسٹ ہی انشاءاللہ جی، فرسٹ ہی. ایک نکاح نہیں، ایک ہی نکاح ہونا چاہیے، ایک ہی بیوی ہونی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں. تو میں تو خود اس پہ بلیو کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ اسی پہ بلیو ہمیشہ رکھے. آمین. ورنہ کہتے ہیں نا کہ کامیاب آدمی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے اور ناکام آدمی کے پیچھے بہت سی عورتوں کا ہاتھ ہوتا ہے. یہ پوائنٹ نوٹ کر لیں جو دوست بہت سی عورتوں کے بارے میں سوچتے ہیں. سر پیغام کیا ہے؟ یہی میرا خیال ہے، پیغام ہے. یہی پیغام دے تو دیا، یہی پیغام ہے. یقینی طور پہ بڑا خوبصورت پیغام ہے. کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، اور نیک مردوں کے لیے نیک عورتیں، کوئی شک. اور پھر اپوزٹ بھی ہے. بالکل جی. تو یہ ہے کہ آپ مرد ہیں، عورت ہیں، نیکی کی طرف رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد بھی نیک عطا کرے گا اور آپ کا لائف پارٹنر جو ہے وہ بھی آپ کو اللہ خوبصورت عطا کرے گا، کردار کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے. میرے لیے دعا کیجئے، ڈاکٹر صاحب کے لیے دعا کیجئے، جتنے دوست دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، سب لوگ ایک دوسرے کے لیے دعا کیجئے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو. عاطف مجید اور ڈاکٹر محمد علی صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پائندہ باد.